बिस्मिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिस्ट अब्दुस्तार। ये मेरे एक बहुत ही प्यारे दोस्त हैं। आज हम इनका पाम रीड करेंगे और देखेंगे इनके पाम से हमें क्या कुछ सीखने को मिलता है। सबसे पहले बात करेंगे इनकी हथेली की शेप की। तो स्क्वायर हथेली है और उस लिहाज से उंगलियां थोड़ी सी छोटी हैं, तो अर्थ हैंड है। ये हाथों की 4 किस्में होती हैं। तो जो स्क्वायर हथेली होती है और जब आपकी उंगलियां छोटी होती हैं तो इसको हम स्क्वायर हैंड भी बोलते हैं, मरबा हथेली भी बोलते हैं, और ऐसे हाथ को हम अर्थ हैंड भी कहते हैं। ये ज़मीन से जुड़े हुए लोग होते हैं, बड़े वफादार होते हैं, इनके अंदर बड़ा सब्र तहम्मुल भी पाया जाता है और बहुत ज़्यादा मेहनती होते हैं। ज़िंदगी में सख्त मेहनत करते हैं और फिर अपनी मेहनत की वजह से ही ज़िंदगी में बड़ी बड़ी कामयाबियां भी हासिल करते हैं। और अगर आप इनकी स्किन देखें हथेली की, तो स्किन माशाल्लाह बड़ी ज़बरदस्त खूबसूरत हथेली है जी इनकी। देख सकते हैं आप, स्किन माशाल्लाह बड़ी बेहतरीन है, पिंक पिंक हथेली है इनकी और स्किन नरमो मुलायम है, चमकदार है। तो ये इस चीज़ का साइन होता है कि ऐसे लोग ज़िंदगी भर बहुत लकी रहते हैं, रुपया पैसा कमाते हैं और हर मामले में ज़िंदगी में अल्लाह ताला इनको बड़ी बड़ी कामयाबियां अता फरमाता है। न दौलत की कमी होती है, न शोहरत की कमी होती है। अल्लाह ताला ऐसे लोगों को बेपनाह इज्जत भी देता है, दौलत भी देता है, शोहरत भी देता है और ऐसे लोग ज़िंदगी में कोई बड़ा मर्तबा मकाम ज़रूर हासिल करते हैं। अब जनाब सबसे पहले तो इनके हम अंगूठे की बात करते हैं। अंगूठा अगर आप देखेंगे तो अंगूठे का जो फर्स्ट पोर होता है ये विल पावर का बताता है। तो विल पावर इनकी बड़ी ज़बरदस्त होगी। कोई भी काम करेंगे 100% अपने काम को मुकम्मल करेंगे, अपने काम को अधूरा नहीं छोड़ेंगे। और जो सेकंड पोर होता है ये होता है लॉजिक का, सूझबूझ का, प्लानिंग का। तो प्लानिंग भी इनकी बड़ी ज़बरदस्त होगी और सूझबूझ भी इनकी बड़ी कमाल की है, प्लानिंग भी बड़ी ज़बरदस्त है। यहाँ पे एक आंख बनती है। अब यहाँ पे आप देखें तो आंख जो है वो थोड़ी सी डिस्टर्ब है। जब आंख थोड़ी सी डिस्टर्ब होती है तो इसका मतलब ये होता है कि ऐसे इंसान की ज़िंदगी का जो स्टार्ट होता है ना, वो बड़ा स्ट्रगल वाला होता है। ज़िंदगी में इनको शुरू में मुश्किलात देखनी पड़ेंगी। शुरू का टाइम इनके बचपन से लेके 20-25 साल की उम्र का जो ये टाइम होगा, बल्कि 30 साल की उम्र तक ये ज़िंदगी में बहुत स्ट्रगल करेंगे, बहुत मेहनत करेंगे और उसके बाद फिर अल्लाह ताला इनको कामयाबियां देगा। बाकी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, सिक्स सेंस इनकी बड़ी कमाल की है। फेस रीडिंग ये बहुत अच्छी कर लेते हैं और रूहानियत, स्पिरिचुअलिटी, ये चीज़ें भी अल्लाह ताला ने इनके अंदर अच्छी रखी हैं। तो ये तो था इनके राइट हैंड का अंगूठा। लेफ्ट हैंड पे भी हम इनका जो थंब है ना, उसको भी ज़रूर स्टडी करेंगे। तो जो लेफ्ट हैंड पे अंगूठा है ये भी आपके सामने है। ये भी माशाल्लाह इसमें भी विल पावर ज़बरदस्त है, सूझबूझ, प्लानिंग ये भी ज़बरदस्त है। और यहाँ पे हम देखेंगे जो आंख बनती है, तो आंख बन तो रही है लेकिन क्लोज सी है। तो इसका मतलब यही होता है कि जब आपकी मुकम्मल एक खूबसूरत आंख नहीं बनती तो आपको चीज़ें शुरू में आसानी के साथ नहीं मिलती। आपको शुरू में बहुत एफर्ट करनी पड़ती है, बहुत मेहनत करनी पड़ती है और उसके बाद फिर अल्लाह ताला आपको कामयाबियां देता है। इसके बाद अगर हम इनकी उंगलियों को देखें यहाँ पे, तो उंगलियां इनकी बिल्कुल हमवार उंगली हैं, कोई टेढ़ी मेढ़ी उंगलियां नहीं हैं और बड़ी बैलेंस में है। अच्छा, थोड़ी ना उंगलियों पे भी बात कर ली जाए। ये जुपिटर फिंगर है, थोड़ी सी छोटी है और सन फिंगर ज़्यादा बड़ी है। यहाँ इस बात से क्या क्या पता चला हमें, मुझे बताएं आप भाई। जब जुपिटर फिंगर थोड़ी छोटी होगी तो दूसरों पर हुक्मरानी करने का जज्बा इनके अंदर कम होगा। ये अपने काम से काम रखेंगे और आर्टिस्टिक क्वालिटीज़ ऐसे लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा होती हैं। ये आपकी तख्लीकी सलाहियतों का बताती है कि आप कितनी ज़बरदस्त तख्लीकी सलाहियतों के मालिक होते हैं। ऐसे लोग नए नए आइडियाज़ इनके पास आते हैं, नई नई चीज़ों की खोज इनके अंदर पाई जाती है। ये रिसर्च करते हैं, इनके अंदर शायरी, पोइट्री, म्यूज़िक
हर तरह का नॉलेज होता है, टेक्निकल माइंड भी होते हैं और आर्ट को बड़ा अच्छा समझते हैं। क्योंकि जब आपकी उंगलियां प्लेन होती है ना, आपकी उंगलियां बिल्कुल प्लेन और खूबसूरत उंगलियों के आप मालिक होते हैं, बिल्कुल आपकी सीधी उंगलियां होती हैं, तो ऐसे लोगों की एक थोड़ी सी खामी ये होती है कि ये थोड़े जल्दबाज होते हैं, जज्बाती होते हैं। तो ये थोड़ी सी जल्दबाजी से इनको बचना चाहिए, और जल्दबाज तबीयत के ये मालिक हैं। इसके अलावा ये जज्बाती होते हैं। आर्ट और अदब के साथ इनको बड़ा लगाव होता है। शायरी, पोइट्री, म्यूज़िक, तख्लीकी सलाहियतें इनके अंदर बेतहाशा पाई जाती हैं। ऐसे लोग समझ लें कि पूरे एक्टर होते हैं, अदाकार होते हैं, और चीज़ों की डेप्थ में जाके उनको देखना, समझना, ये भी इनका खासा होता है, ये इनका कमाल होता है। शायरी से लगाव होता है, अदब के साथ लगाव होता है, और रूहानियत, स्पिरिचुअलिटी, इन चीज़ों के साथ भी इनको बड़ा ज़्यादा लगाव होता है। तो माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत शख्सियत के मालिक हैं। उंगलियां इनकी बड़ी बेहतरीन हैं, ज़बरदस्त हैं। मरकरी फिंगर ये बता रही है कि बिजनेस में भी ये कामयाब होंगे, और गुफ्तगू ये बड़ी अच्छी कर लेते हैं, यानी कि ज़बरदस्त गुफ्तगू करने के माहिर हैं, अच्छी गुफ्तगू करते हैं, अच्छा नॉलेज है इनके पास, और ज़िंदगी में अल्लाह ताला इनको बड़ी बड़ी कामयाबियाँ देगा। और जुपिटर फिंगर ये कहती है कि ये थोड़े से जल्दी प्रेशर में आ जाते हैं, और जिस कदर स्टैंड लेना होता है उसमें ये बहुत ज़्यादा स्टैंड नहीं ले पाएंगे, क्योंकि जब ये आपके अंदर लीडरशिप क्वालिटीज़ पैदा करती है, लेकिन जब ये फिंगर थोड़ी सी छोटी होती है तो कहीं ना कहीं फिर आपका दूसरों पर जो रूल करने का जज्बा होता है उसमें कमी ज़रूर आ जाती है। ये आप इस पॉइंट को अच्छे तरीके से समझें, ठीक है जी। तो सबसे पहले देखते हैं इनकी, अच्छा आज ना थोड़ी डिफरेंट टाइप की जो है ना वो मैं कोशिश करता हूँ रीडिंग करूँ, ताकि आपको ज़्यादा मज़ा आए, आपको ज़्यादा समझने को मौका मिले। तो इसको आप गौर से समझें। आज उंगलियों को बड़ी डिटेल के साथ हम डिस्कस करेंगे, ठीक है जी। अब ये है इनकी जुपिटर फिंगर के 3 पोर होते हैं, ठीक है। अब ये जो उंगली के 3 पोर होते हैं ना, ये समझ लें कि जैसे ये यहां पे मैं, ये सर है, ये आपका बॉडी है, और ये आपकी टांगें हैं, ठीक है जी। आपने इस चीज को समझना है। जो उंगली का फर्स्ट पोर होता है ना, ये बताता है इंसान के हेड का, दिमाग का, यानी कि आप जो भी प्लान करते हैं, जो आप सोचते हैं, वो ये उंगलियों का जो फर्स्ट पोर होगा, ये उस जिस प्लेनेट के साथ ये उंगली को जोड़ा गया है, ये उस प्लेनेट के तहत जो जो क्वालिटीज आपके अंदर आएंगी, ये फिर वो खूबियां आपके अंदर आएंगी, ठीक है। जैसे ये जो फर्स्ट उंगली है, ये जुपिटर से जोड़ी गई है, तो जो जुपिटर की क्वालिटीज होंगी वो फिर हम इन पोर की जो लेंथ होंगी हम उसको रीड करेंगे कि बंदे के अंदर जुपिटर वाली कौन सी पावरफुल खसूसियात पाई जाती हैं। दूसरी उंगली जो है ये सैटर्न की होती है, तो यहाँ पे फिर हम सैटर्न प्लेनेट को स्टडी करेंगे इन 3 पोरों की रो से, ठीक है। फिर यहाँ पे ये जो चौथी फिंगर है, ये सूरज को रिप्रेजेंट करती है, ठीक है। सूरज के बारे में, सन के बारे में बताती है, और ये लास्ट वाली होती है मरकरी के बारे में, जो अतारुद है। तो अब आपने अच्छे तरीके से समझ लेना है कि ये जो उंगली का जो फर्स्ट पोर होता है, ये आपके ब्रेन, आपकी रूह, आप सोचते क्या हैं, आपके ख्यालात क्या हैं, ये उसके बारे में ये फर्स्ट पोर बताता है। यानी कि ये हेड है, ये आप इंसान का जो सर है, ये वो समझ लें आप। जो दरमियान वाला हिस्सा है, उंगली के जो दरमियान वाले पोर हैं, ये दरमियान में अब ये धड़ आ गया, और ये आपका सीना आ गया, सर से ले ये गले से लेके ये जो आपकी जहां से टांगे शुरू होती हैं, ये उतना पेट का हिस्सा भी आ गया, इसमें शामिल हो गया। तो ये बताता है दूसरा, उंगलियों का जो दूसरा हिस्सा है, दूसरा पोर जो है, तो इसमें ये दिल को कंट्रोल करेगा जी। इसमें हम आपके जज्बात देखेंगे, दिल के मामलात जो हैं वो, उंगली का जो दूसरा पोर होता है वो आपके जो दिल के मामलात होंगे उनको डिस्कस करेगा। ऊपर वाला जो आपकी इंटेलिजेंस होगी, जहानत होगी, जो आपके ख्यालात होंगे, आप किस कदर ज़हीन हैं, किस कदर इंटेलिजेंट हैं, किस कदर आपकी ज़बरदस्त सोचें हैं, ये उंगली का फर्स्ट पोर बताएगा।
और सेकंड पोर आपके जो जज्बात होते हैं, आप किस कदर मोहब्बत करने वाले हैं, लविंग हैं, दिल के आप कैसे हैं, ये उंगलियों का सेकंड पोर बताएगा। और तीसरा पोर जो होगा वो बताते हैं आपकी फिजिकल एक्टिविटीज, यानी कि ये तीसरा पोर इंसान की टांगों को और पाँव को शो करता है कि आप फिजिकली किस कदर जो है ना वो काम करने वाले होंगे, किस कदर आप दिल जमी के साथ अपना काम करेंगे। तो इसको हम इस तरीके से पढ़ते हैं। तो वीडियो मेरे ख्याल में आज थोड़ी लंबी हो जाएगी, तो ज़्यादा बेहतर ये है कि हम इस वीडियो को 2 हिस्सों में तकसीम कर लेंगे, ताकि आज मैंने आपको कुछ नई चीज़ें पढ़ानी है जो कि मैं बहुत कम डिस्कस करता हूँ, क्योंकि मैं इस तरह की जो तफसीलात होती हैं अगर मैं उस तरह बयान करूँ तो फिर वीडियो 1 घंटे से ऊपर की बनेगी। इसलिए मैं कोशिश करता हूँ कि जो ज़्यादा अहम चीज़ें होती हैं, लाइंस होती हैं, मैं उनको डिस्कस करता हूँ। लेकिन आज हम हाथ की साख को, उंगलियों की साख को भी साथ साथ पढ़ेंगे, और ये जो पोर हैं उंगलियों के, उनकी भी हम स्टडी करेंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि जो फर्स्ट पोर है वो अच्छी लेंथ में है। ये है जी मुश्तरी का उभार, और मुश्तरी के उभार के ऊपर है ये उंगली। जैसे किसी जमाने में डिश होती थी, तो जो नीचे रिसीवर होता था और ऊपर डिश होती थी, या एंटीना होता था, बल्कि वो जो ब्लैक एंड व्हाइट वाला जमाना था, इस तरीके से एंटीना होता था। जो ओल्ड एज के लोग हैं उनको याद होगा, आजकल की नई नस्ल को तो नहीं पता कि इस तरह का एंटीना होता था। तो नीचे टीवी होता था, यहां से लहरें पकड़ता था टीवी, ये एंटीना होता था, फिजा में से लहरें पकड़ के यहाँ पे फिर टीवी पर पिक्चर वगैरह सिग्नल आते थे। जितना अच्छा एंटीना लगा होता था इतना अच्छा रिजल्ट आता था। तो टीवी होता था रिसीवर, और आजकल फिर इसके बाद डिश आई है। तो डिश तो बच्चों ने देखी है, जो जदीद आजकल के बच्चे हैं, और नीचे रिसीवर होता है। तो ये जो उंगलियां होती हैं ना, ये एंटीने का काम करती हैं, और जो नीचे माउंट होते हैं ये रिसीवर का काम करते हैं। तो अब शहादत की उंगली का जो रिसीवर है, जो इनके जो मुश्तरी प्लेनेट है, उसकी जो पावर होगी, जो एनर्जी होगी, उसको कैच करने इस एंटीने ने, ये एंटीना है, ये मुश्तरी की फिंगर जो है, ये मुश्तरी प्लेनेट से आने वाली जो वेव्स होंगी उसको ये कैच करेगा, और नीचे ये रिसीवर है। अब जितना आपका ये माउंट अच्छा होगा, खूबसूरत होगा, इतनी आपके अंदर जुपिटर की खसूसियात पावरफुल तौर पे आपकी शख्सियत के अंदर नजर आएंगी। अब जुपिटर की क्या खसूसियात हैं? आपके पास जबरदस्त नॉलेज होगा, आपके पास जबरदस्त एजुकेशन होगी, दीन का नॉलेज होगा, आपके अंदर बेतहाशा रूहानियत पाई जाएगी। तो ये चीजें आपके अंदर आती हैं। तो ये आप देखेंगे तो माशाल्लाह उंगली का जो फर्स्ट पोर है, जुपिटर फिंगर का ये जो फर्स्ट पोर है, ये माशाल्लाह इनका लंबा है। तो अब ये वीडियो हर उस बंदे के लिए अहम है जो इस वक्त वीडियो देख रहे हैं। समझ लें कि आपके हाथ की रीडिंग हो रही है, आप अपनी शहादत की उंगली को सामने कर लें, और ये आपकी उंगली के बारे में मैं बता रहा हूं, जो भी ये मेरी इस वक्त वीडियो देख रहे हैं। तो इस उंगली का पहले हम देखते हैं कि ये फर्स्ट पोर क्या बताता है। फर्स्ट पोर जो होगा वो आपके दिमाग में जो नॉलेज है रूहानियत के बारे में, आपके अंदर जो सीखने की ख्वाहिश है, जो इल्म हासिल करने की ख्वाहिश है, ये आपका फर्स्ट पोर बताएगा कि आपके अंदर किस कदर आप इंटेलिजेंट हैं, किस कदर आप ज़हीन हैं, और आपका जो रुझान है वो किस कदर मजहब की तरफ आप माइल होंगे। तो इनका माशाल्लाह ये फर्स्ट पोर बड़ा ज़बरदस्त है। तो ये दीन की तरफ भी माइल होंगे, मजहब की तरफ माइल होंगे, नमाजें भी पढ़ेंगे, रोज़े भी रखेंगे, और दीन के साथ जुड़े होंगे। अगर आपका फर्स्ट पोर बड़ा होगा तो आपकी पॉजिटिव सोचें होंगी, आप दीन की तरफ आएंगे, आप मजहब की तरफ आएंगे, आपके अंदर एक खूबसूरत इंसान, एक खूबसूरत दिमाग आपका होगा। ठीक है, ये रूहानियत का बताते हैं, ऐसा इंसान मजहब की तरफ माइल होते हैं। और अगर ये आपका ये पोर बहुत छोटा है, कुछ लोगों का ये पोर बड़ा छोटा भी होता है ना, ये बहुत छोटा पोर होता है, छोटा छोटा। तो अब अगर ये उंगली का पोर आपका बहुत छोटा है पहले वाला, तो क्या हो सकता है? ऐसे लोग फिर शकी हो जाते हैं, बदगुमान रहते हैं, किसी रिश्ते पर भी एतबार नहीं करते, मजहब से दूर होते हैं, कोई नॉलेज हासिल करने का, तालीम हासिल करने का कोई शौक नहीं होता, और ऐसे लोग फिर जिंदगी में तरक्की भी नहीं करते। और ऐसे लोग क्योंकि खुद झूठे और मुनाफिक किस्म के होते हैं, इसलिए फिर ये किसी रिश्ते पर भी एतबार भी नहीं करते। लेकिन आप देखें यहाँ पे इनका ये फर्स्ट पोर माशाल्लाह बहुत अच्छी लेंथ में है, लंबा है,
तो ये बहुत मोहब्बत करने वाले इंसान है, अपने रिश्तों से मोहब्बत करेंगे, अपने बहन भाइयों के साथ मोहब्बत करेंगे और ज़िंदगी को बड़े अच्छे तरीके से गुजारेंगे। ये तो हो गया इनके पहले पोर का, बता रहे कि ये दिमागी तौर पर बड़े पावरफुल हैं, अच्छा नॉलेज हासिल करेंगे, दीन का नॉलेज भी हासिल करेंगे, दुनिया का नॉलेज भी हासिल करेंगे। अब बात करेंगे दूसरे पोर की। ये मैं आपको बता चुका हूँ, ये सर का बताते हैं, दिमाग का, और दूसरा जो पोर होगा वो धड़ तक, और फिर ये जो तीसरा पोर है वो टांगों के बारे में, यानी कि फिजिकल एक्टिविटी का बताएगा। ठीक है, तो फर्स्ट पोर ने क्लियर हो गया। अब दूसरा पोर जो है वो दिल से रिलेटेड है कि आप किस कदर जज्बाती हैं। तो माशाल्लाह इनका जो दूसरा पोर है वो भी अच्छी लेंथ में है, तंग नहीं है, छोटा नहीं है। तो ये हौसलामंद इंसान है, हर तरह के चैलेंज कबूल करेंगे। जिस कदर भी इनकी जिंदगी में मुसीबत आएगी, प्रॉब्लम आएगी, ये उसको फेस करेंगे और मकासद के असूल के लिए ये लड़ मरने वाला इंसान होता है। जब तक ये अपनी दिल की सारी ख्वाहिशें पूरी नहीं कर लेगा, इसके दिल में कोई चीज आ गई कि मैंने इस चीज को हासिल करना है, तो अपनी जान लड़ा देगा अपने मकसद को हासिल करने के लिए। क्योंकि ऐसे, अब देखें ना, इनके पास दिमाग भी बड़ा पावरफुल है। जहां पे दिमाग में कोई बात आई, अब ये इनका जो दिल है, दिल दूसरे पोर को दिल जाहिर करता है, तो जो जज्बात होंगे, जो इनकी फीलिंग्स होंगी, वो भी इनकी बड़ी पावरफुल होंगी, और फिर ये बड़े ज़बरदस्त तरीके से अपनी ख्वाहिशात की तकमील भी करेंगे और उनको हासिल करने की भी कोशिश करेंगे। इसके बाद अगर ये पोर तंग होगा तो फिर ऐसा इंसान तंग दिल होगा, छोटे दिल का होगा, कमीना फितरत होगा, खसलत बड़ी कमीनी होगी, घटिया होगा, छोटी सोच का मालिक होगा, नेगेटिविटी उसके दिल के अंदर होगी, मायूसी, डिप्रेशन, ये चीज़ें उसके दिल के अंदर आना शुरू हो जाएंगी अगर ये शहादत की उंगली का दूसरा पोर छोटा होगा तो। अब बात करेंगे इनके तीसरे पोर की। अच्छा, तकरीबन 5-6 साल हो गए हैं, पहली दफा मैं उंगलियों को डिस्कस कर रहा हूं। मैंने कभी उंगलियों को डिस्कस नहीं किया और ना कभी पोरों को डिस्कस किया, क्योंकि अगर मैं इनकी तफसील में जाना शुरू कर दूं तो फिर तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। अभी देखिए 17 मिनट हो गए, मैंने अंगूठे को डिस्कस किया और अभी इनकी तरफ शहादत की उंगली को डिस्कस किया है, तो पाम रीडिंग इनकी किधर होगी? फिर वो तो बहुत लंबी वीडियो बन जाएगी, 2 घंटे की वीडियो बनेगी। तो इसलिए मैं कोशिश करूंगा कि इसको हम 2 हिस्सों में या 3 हिस्सों में मुकम्मल करेंगे, लेकिन ये डिटेल्ड वीडियो होगी। और इंशाल्लाह ताला अगर आप अपना पाम भी रीड करवाएंगे तो आपकी रीडिंग भी इसी तरह होगी जैसे मैं इनका पाम रीड कर रहा हूं। अब जनाब तीसरे पोर की मैं बात कर रहा हूं कि अगर तीसरा पोर भी इनका लंबा है तो फिजिकली तौर पे ये बड़े स्ट्रांग होंगे। अब ये टांगों को जाहिर करता है तीसरा हिस्सा जो है, तो अब ये क्या करेंगे, ये प्रैक्टिकली मतलब है दीन की तरफ भी जाएंगे, नमाजें भी पढ़ेंगे। ये नहीं है कि बस दिल में आ रहा है जी मैं बड़ा मजहबी हूं, या बंदा मजहब की अच्छी अच्छी बातें कर ले, लेकिन जब मस्जिद में चल के जाने की बारी हो तो वहां पे इनकी टांगे जवाब दे जाएंगे। इनके प्रैक्टिकली तौर पर ये मजहब से भी दूर हो और सिर्फ बातों के शेर हों, तो बातों के शेर नहीं है। ये बड़ा खूबसूरत कॉम्बिनेशन है इनका। देखिए ना, इनका फर्स्ट पोर भी अच्छी लेंथ में है, दूसरा भी अच्छी लेंथ में है, तीसरा भी अच्छी लेंथ में है। तो इसका मतलब ये है कि ये दीन की तरफ, दुनिया की तरफ पूरी तरह एक्टिव होकर अपना काम करेंगे। जो कुछ इनके माइंड में आएगा ज्यादा से ज्यादा नॉलेज हासिल करेंगे, फिर उस नॉलेज की जहां पे जज्बात की जरूरत होगी, दूसरों का ख्याल रखना, दूसरों की मदद करना, दूसरों के हेल्प करना, ये चीजें भी इनके अंदर पाई जाती हैं। सखी दिल के इंसान हैं, और जहां पे अमली तौर पर किसी की मदद करने की जरूरत होगी, पांव से चलकर जाना होगा, वहां पर ये फिजिकली भी 100% एक्टिव होंगे और अपने काम को बड़े जबरदस्त तरीके से करेंगे, नॉलेज हासिल करेंगे, उस नॉलेज को डिलीवर भी करेंगे और एक बेहतरीन इंसान है। ये तो जनाब शहादत की उंगली ने बता दिया, ये जो जुपिटर फिंगर है कि बहुत मोहब्बत करने वाले इंसान है, ज़हीन है, इंटेलिजेंट है, मजहब के साथ इनको लगाव है, दीन के साथ इनको लगाव है, और हर तरह का ये नॉलेज हासिल करेंगे और फिर उस नॉलेज को हासिल करने में कामयाब भी होंगे और ये नॉलेज आगे शेयर भी करेंगे, डिस्कस भी करेंगे, अपने नॉलेज को फैलाएंगे भी। अब बात करेंगे जुपिटर के बाद बात करेंगे सैटर्न माउंट की। तो सैटर्न को पहले आप समझ लें। सैटर्न आप ये समझ लें कि सैटर्न जो प्लेनेट है ना, ये एक बड़ा स्लो चलने वाला प्लेनेट है और जस्टिस
دینے والا پلانٹ ہے، انصاف پسند ہے، تو یہ انصاف دیتا ہے، بندے کو پہلے محنت کرواتا ہے، اگر انسان فل محنت کرے تو پھر اس کو بڑا یہ نوازتا ہے، بڑی دولت دیتا ہے، بڑا روپیہ پیسہ دیتا ہے، لیکن یہ پہلے رگڑا دیتا ہے بندے کو ٹھیک ٹھاک رگڑا لگے گا۔ تو اب جو سیٹرن کا آپ سیٹرن کی اگر فنگر دیکھیں گے دوسری، تو یہاں پہ آپ دیکھیں تو ان کی جو فرسٹ پور ہے وہ ہمیں تھوڑی سی چھوٹی لگ رہی ہے، یہ والی بڑی ہے اور یہ دوسری بھی بڑی ہے۔ تو اب یہاں پہ سیٹرن جو ہے، سیٹرن کا کام کیا ہے جی؟ نالج، وزڈم یہ دینا، اور دوسرا یعنی کہ ہر طرح کا جو نالج ہوتا ہے نا، دنیاوی نالج ہو گیا، آپ یہ کہہ لیں جس قدر بھی انسان کے پاس ہر طرح کا نالج ہوتا ہے، سائنس کا ہوتا ہے، انجینئرنگ ہوگی، جتنے بھی دنیاوی علوم ہیں وہ سیٹرن کے زیر اثر آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اب آپ کے پاس نالج ہے، آپ کے پاس ایک سمجھداری آپ کے اندر پائی جاتی ہے، آپ کے اندر ایک وزڈم پایا جاتا ہے، آپ اپنے گول کو اچیو کرنے والے ہوتے ہیں، آپ اپنا کام کو بڑے زبردست طریقے سے کرنے والے ہوتے ہیں۔ تو یہ فرسٹ جو پور ہے، اگر یہ بہت زیادہ لمبی ہوتی، اگر بہت بڑی ہوتی، تو یہ بتاتی ہے بندے کا کہ بندہ کتنا حکیم ہے، کس قدر حکمت والا ہے، کس قدر وہ دانشور ہے، کس قدر وہ اپنا کام پلاننگ کے ساتھ کرنے والا ہے۔ اس کے اندر سمجھداری بتاتی ہے یہ جو فرسٹ پور ہے، کہ اس کے اندر خیالات کتنے زبردست ہیں، اس کی سوچیں کتنی زبردست ہیں۔ تو اور یہ کس قدر عمل کرنے والا انسان ہے، کس قدر اپنے کام کو کمپلیٹ کرنے والا، اور اس کے اندر جو ایک جد و جہد کرنی ہوتی ہے اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے، وہ کس قدر سٹرونگ ہے۔ تو یہ ہلکی سی پور مجھے دوسرے پور کے مقابلے میں چھوٹی آئی ہے، تو کہیں نہ کہیں یہ زندگی میں غلطیاں بھی کریں گے، کچھ جذباتی فیصلے بھی کر سکتے ہیں، اور زندگی میں کچھ بیوقوفیاں بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کیونکہ یہ سیٹرن کا جو فرسٹ پور ہے یہ تھوڑا سا چھوٹا ہے، یہ نہیں ہے کہ کوئی زیادہ ہی بیوقوفیاں کریں گے یا زیادہ غلطیاں کریں گے، لیکن کچھ یہ پور چھوٹا ہونے کی وجہ سے کچھ نہ کچھ غلطیاں کر سکتے ہیں۔ اب دوسرا پور ان کا بڑا زبردست ہے، تو دوسرا پور جو ہے اگر بڑا ہوگا، زبردست ہوگا، تو ایسا انسان بڑی زبردست، یعنی کہ دلی طور پر وہ اس کے جذبات بڑے اس کے کنٹرول میں ہوں گے، اپنے جذبات پر اس کو بڑا کنٹرول ہوگا، تو بالکل ان کو اپنے جذبات پہ بڑا کنٹرول، اپنے دل کو بڑا قابو میں رکھیں گے، اور اپنے جو جذبات ہیں ان کا بڑا بیلنس رکھتے ہوئے زندگی گزاریں گے، زیادہ ایموشنل بھی نہیں ہوں گے اور بالکل بھی جذبات سے عاری بھی نہیں ہو جائیں گے، یعنی کہ بڑا بیلنس لے کے چلیں گے، اور حقیقت پسند ہوں گے، اور توہم پرستی ان کے اندر بالکل نہیں پائی جائے گی۔ ہوتا ہے نا بندہ وہمی ہوتا ہے، یا توہم پرستی، وہ ان کے اندر نہیں پائی جائے گی۔ لیکن اگر یہ پور چھوٹا ہو جائے گا تو پھر ایسا انسان، اگر یہ پور ان کا بہت چھوٹا ہوتا، سیکنڈ پور اگر یہ بہت چھوٹا ہو تو ٹھیک ہے، اتنا چھوٹا سا ہوتا، تو پھر کیا ہونا تھا؟ پھر ایسا انسان سدا غمگین رہنے والا ہوتا ہے، ہمیشہ منفی باتوں کو زیادہ سوچے گا، نیگیٹیوٹی اس کے دل کے اندر آ جائے گی، دل کے اندر بے چینی، برے خیالات، یعنی کہ اس انسان کے اندر مایوسی ہر وقت چھائی رہتی ہے اس کے دل میں، اور وہ زندگی سے دور بھاگنے والا، خیالی پلاؤ پکانے والا، غیر حقیقی خیالات، بے حس جو لوگ ہوتے ہیں نا، یہ اس کی طرف وہ بندہ چلا جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو اب اگر جو دوسرا پور جیسے ان کا بڑا ہے، تو اگر یہ بڑا ہوگا تو پھر ایسا انسان جو ہوتا ہے وہ بڑا زبردست جو ہوتا ہے، وہ علم اور سائنس کے ساتھ اس کو بڑی دلچسپی ہوتی ہے، علم الاعداد، نیمرولوجی، پامسٹری، آسٹرولوجی، وہ ان علوم کو بڑے اچھے طریقے سے یعنی کہ جان سکتا ہے، سیکھ سکتا ہے، اور اس کے علاوہ ایسا انسان صاحب علم ہوتا ہے، اس کے پاس بے تحاشا نالج ہوتا ہے، دنیا کا جتنے بھی علوم ہیں وہ ان میں دلچسپی لے گا، اور ہر وقت ایسے لوگ کچھ نہ کچھ سیکھتے رہتے ہیں، کچھ نہ کچھ پڑھتے رہتے ہیں۔ اگر آپ کی انگلی پہ یہ دوسرا پور بڑھے تو آپ صاحب علم ہوں گے، نالج والے ہوں گے، اور زندگی میں سخت محنت کرنے والے ہوں گے، تو اس طریقے سے آپ زندگی میں بڑے کامیابیاں حاصل کرتے ہیں، اور زندگی میں آپ بہت زیادہ ترقی کرتے ہیں۔ تو اب اگر جو تیسرا پور ہے، اگر یہ بہت زیادہ چھوٹا ہوگا، اب اگر یہ زیادہ چھوٹا ہوگا نا، تو کیا ہوگا؟
ایسا انسان روپے پیسے کا لالچی ہو جائے گا، بہت زیادہ جگڑالو نیچر کا ہو جائے گا، زندگی بیوقوفیوں میں گزارے گا اور ذلت اس کا مقدر بنے گی، اور خود بھی چیٹر ہوگا، دوسروں کو دھوکہ دے گا اور اس کو بھی پھر آگے سے دھوکے ملیں گے۔ لیکن آپ دیکھیں گے کہ یہاں پہ ان کا یہ پور بڑا بہترین ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت زبردست طریقے سے یہ اپنی لائف کو گزاریں گے اور بڑے اچھے طریقے سے یہ اپنی زندگی کو لے کے چلیں گے، اور روپے پیسے کا استعمال بھی بڑا اچھا کریں گے، کنجوسی نہیں کریں گے، اور جہاں پہ کسی کی مدد کرنی ہوگی، کسی کی ہیلپ کرنی ہوگی تو یہ اس کی مدد بھی کریں گے، ہیلپ بھی کریں گے، اور بہت زیادہ سوچ سمجھ کے ساتھ ایسا انسان جو ہے وہ اپنی زندگی کو گزارتا ہے، بڑے اچھے طریقے سے، بڑا جسٹس کرنے والا ہوتا ہے، بڑا انصاف پسند ہوتا ہے، اور زندگی بڑے زبردست طریقے سے اپنی گزارتا ہے۔ تو یہ جناب ان کی جو سیٹرن فنگر ہے وہ یہ بتا رہی ہے کہ یہ زندگی کو اگر مجموعی طور پر دیکھا جائے تو یہ بڑے زبردست طریقے سے اپنی زندگی کو لے کے چلیں گے، ڈسپلن پسند ہے، ڈسپلن کے تحت زندگی گزاریں گے، اپنے بچوں کی تربیت بڑی اچھے طریقے سے کریں گے، اور ماشاءاللہ ان کے بچے جو ہیں وہ بہت اس وقت کامیاب ہیں، اسکالرشپ پہ یو ایس اے اور ان کے یورپ میں انہوں نے اعلیٰ تعلیم حاصل کی ہے، اور بہت زیادہ یہ خود بھی بہت زیادہ کامیاب ہوئے ہیں زندگی میں، اور آگے اللہ تعالیٰ نے ان کو اولاد بھی بڑی اچھی دی ہے، اور انہوں نے اپنی اولاد کی تربیت بھی بڑی اچھی کی ہے، اور اس لحاظ سے یہ بڑے بہت زیادہ خوش قسمت ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی کامیابیاں دی ہیں، اور آگے اللہ تعالیٰ نے ان کی اولاد کو بھی بڑا قابل بنایا، اور وہ بھی زندگی میں بڑی انہوں نے ترقی کی ہے۔ اب بات کریں گے جناب یہ سن فنگر کی۔ سن فنگر اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑی لمبی دی ہے۔ جب آپ کے پاس یہ سن فنگر ہوتی ہے جو انسان کے اندر آرٹ نہیں ہوتا، انسان کے اندر شاعری، پوئٹری، میوزک، آپ بہت اچھے اداکار ہو سکتے ہیں، آپ بہت اچھے رائٹر ہو سکتے ہیں، شاعر ہو سکتے ہیں، ایسے لوگوں کے اندر نہ کوئی کلا، کوئی نہ کوئی آرٹ ضرور ہوتا ہے، تو یہ زبردست تخلیقی صلاحیتوں کے مالک ہیں۔ ایسے لوگ جو ہوتے ہیں وہ آرٹ اور ادب کے ساتھ لگاؤ رکھتے ہیں، فنون لطیفہ کے ساتھ ان کو خاص یہ ایک لگاؤ ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ شاعری، موسیقی کے ساتھ ان کو بڑا لگاؤ ہوگا، اور ہر فن مولا ہوتے ہیں، ان کے ہر بہت زیادہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر ٹیلنٹ رکھا ہوتا ہے، اور پھر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ فرسٹ بورن بھی ان کا اچھا ہے، تو ماشاءاللہ زندگی میں بہت زیادہ یہ نیم فیم بھی حاصل کریں گے، اور زندگی میں ترقی بھی کریں گے، اور اگر یہ پور تھوڑی چھوٹی ہو تو پھر انسان اتنا زیادہ رنگین مزاج نہیں ہوتا، نہ ہی کوئی زندگی میں زیادہ ترقی کرتا ہے اگر فرسٹ پور چھوٹی ہو تو۔ دوسری پور بھی ان کی ماشاءاللہ بڑی زبردست ہے، لمبی ہے سن فنگر کی، تو یہ ماشاءاللہ جو قدرتی ایک آرٹ ہوتا ہے، جو انسان کے اندر جو ایک آرٹسٹک کوالٹیز ہوتی ہیں، یہ کوئی بھی پکچر دیکھیں گے نا تو اس کو بڑے زبردست طریقے سے جو مصور نے پکچر بنائی ہوگی تو اس کے آرٹ کے اندر جو باریکیاں ہوتی ہیں ان کو سمجھیں گے۔ ان لوگوں کا کمال یہ ہوتا ہے یہ کہ کسی بھی بندے کے اندر جو بھی ٹیلنٹ پایا جاتا ہے، جو بھی اس کا فن ہوتا ہے، اس کو بڑے اچھے طریقے سے یہ ریڈ کرتے ہیں، اور یہ خود بھی بڑے زبردست آرٹسٹ لوگ ہوتے ہیں، اور آرٹ کو، اداکاری کو، میوزک کو، شاعری کو، جو بھی ان کے اکلٹ سائنس ہو، پامسٹری، اسٹرالوجی، نیمرولوجی، ان علوم کے بھی ماہر ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو پینٹنگ، شاعری اور اس طرح کے جو ہوتی ہیں آرٹسٹک کوالٹیز بندے کے اندر، ان کے بھی یہ لوگ ماسٹر دیکھے گئے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو بے پناہ ٹیلنٹ دی ہے۔ سیکنڈ پورا دیکھیں گے تو یہ بھی بڑا ہے، تو یہ مطلب فزیکلی بھی کوئی نہ کوئی آرٹ، کوئی نہ کوئی ان کے اندر ٹیلنٹ موجود ہوتا ہے، اور یہ اس ٹیلنٹ کو پھر آگے لے کے چلتے ہیں۔ اور اگر یہ بالکل چھوٹا ہو یہ تیسرا پور، تو پھر ایسا انسان اگر اچھا آرٹسٹ ہے بھی تو اس کو کامیابی نہیں ملتی، وہ فزیکلی طور پہ اپنے کام کو جس قدر اچھے طریقے سے اس نے کرنا ہوتا ہے، دنیا کے سامنے پیش کرنا ہوتا ہے، وہ نہیں کر پاتا، جس کی وجہ سے وہ ناکام ہوتا ہے، اور اس کے اندر وہ صلاحیتیں ہوتی نہیں ہیں جو ایک آرٹسٹ کے اندر ہونی چاہیے، اس چیز کی کمی آ جاتی ہے۔ تو آپ دیکھیں گے کہ ان کی جو سن فنگر ہے نا، ماشاءاللہ ان کے تینوں پور ہی بڑے بیلنس ہیں، پہلا بھی، دوسرا بھی، تیسرا بھی، تو کمال کے فنکار آدمی ہیں یہ، کوئی بھی کام ان کو دے دیں، ہر فن بولیں، اور یہ شاعری، پوئٹری، میوزک، ڈانس، ہر چیز کو بڑے باریکی کے ساتھ سمجھنے والے ہیں اور مزہ لینے والے ہیں، اور حقیقت میں یہ بڑے زبردست فنکار آدمی ہیں۔ ٹھیک ہے جی،
اب بات کریں گے سن، اور یہ انسان کو نیم فیم بھی ملتا ہے. ہاں یاد رکھیں، ابھی میں ان کے ابھاروں کی طرف نہیں آیا، ابھی ہم صرف اینٹینوں کی بات کریں. یہ انگلیاں بھی آپ کی اینٹینا ہے. جو مریخ پلینٹ ہے، سورج اور مشتری، یہ انگلیاں سمجھ لیں کہ یہ اینٹینے کا کام دیتی ہیں، اور ساری زندگی یہ ان پلینٹ سے آنے والی جو اچھی ویوز ہوتی ہیں ان کو ریسیو کرتی ہیں، اور پھر وہ جو اچھی اچھی کوالٹیز ان پلینٹ کے اندر ہوتی ہیں. اگر آپ کے یہ اینٹینے، آپ کی انگلیاں بڑی لمبی ہیں، خوبصورت ہیں، تو آپ کے اندر پھر اچھی کوالٹیز آتی ہیں، اور پھر آپ زندگی میں ترقی بھی کرتے ہیں. اب مرکری فنگر کی بات کریں، یہ عطارد کی انگلی ہے جی. عطارد پلینٹ ہے نا مرکری، یہ اس کی انگلی ہے، یہ اس کے اینٹینے کا کام دے گی. تو جو عطارد ہے وہ کیا ہے؟ ایک شہزادہ پلینٹ ہے، یعنی کہ اس کو پرنس بولا گیا ہے. تو ایسے لوگ، جب یہ انگلی لمبی ہوگی تو ایسے لوگ شہزادے ہوں گے، بالکل شہزادوں والی عادت ہوں گی، زندگی کو بھرپور طریقے سے انجوائے کرتے ہیں، زندگی کی ہر چیز کا مزہ لیتے ہیں، اچھی گفتگو کرنے والے ہوتے ہیں، زبردست گفتگو کرتے ہیں. اور اس کے اچھا ہونے کا کیسے پتہ چلتا ہے؟ اس کی لینتھ، یہ جو سن فنگر ہے نا، اس سے تھوڑی سی اوپر جانی چاہیے، یا کم از کم اس کے برابر ہونی چاہیے. تو آپ کمال کی گفتگو کرنے والے انسان ہوتے ہیں، کمال کا نالج آپ کے پاس ہوتا ہے، زندگی میں بہترین آپ گفتگو کرتے ہیں، آپ کے پاس نالج کی کوئی کمی نہیں ہوتی، اور زندگی آپ بڑی بیلنس اور بڑی سمجھداری کے ساتھ چلتے ہیں. جب آپ کا پہلا پور بڑا اچھا ہوتا ہے، اچھی لینتھ میں ہوتا ہے، تو آپ بڑے زبردست بہترین مقرر ہوتے ہیں. سپیچ آپ کی بڑی کمال کی ہوتی ہے، اور بڑی لاجک کے ساتھ آپ بات کرتے ہیں کہ دوسرے بندے کی، یعنی کہ اگر دلیل کسی کے ساتھ آپ کی بحث ہوتی ہے تو آپ دوسرے کو لاجواب کر دیتے ہیں. یہ لوگ، ان کے پاس اتنا نالج ہوتا ہے. تو ریسرچ کے ساتھ ایسے لوگوں کا تعلق ہوتا ہے، بڑے زبردست ریسرچر ہوتے ہیں. علم اور ادب کے ساتھ ان کو بڑا لگاؤ ہوتا ہے، ہر طرح کا لٹریچر پڑھیں گے، اور بے تحاشا نالج ہوتا ہے ایسے لوگوں کے پاس، جب آپ کی مرکری فنگر کا یہ فرسٹ پور بڑا ہوتا ہے. اور یہ آج میں کہہ رہا ہوں، یہ اصل میں ویڈیو تو ان کے ہاتھ میں بن رہی ہے، لیکن آپ یہ سمجھیں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کے نام ہے، یہ آپ کی انگلیوں کی بات ہو رہی ہے. تو آپ اپنی انگلیوں کو آج ضرور دیکھیں. دوسرا پور جو ہے وہ بتاتا ہے. اور ہاں، اگر یہ پور چھوٹا ہوگا تو پھر آپ کے اندر جو ایک سمجھداری ہے اس کی کمی آ جائے گی، بزنس میں دھوکہ کھائیں گے، لوگوں سے دھوکہ کھائیں گے، اور ایک بے ایمانی، دو نمبری آپ کے اندر آ جائے گی اگر آپ کا یہ پور چھوٹا ہوگا. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس انسان کا یہ پور چھوٹا ہوگا تو وہ دو نمبر آدمی ہوگا، دھوکہ دینے والا ہوگا، اور وہ اس کی گفتگو میں جھوٹ زیادہ ہوگا. اب جو دوسرا پور ہے مرکری فنگر کا، جس کو پنجابی میں ہم چچی انگلی بولتے ہیں، دوسرا پور اگر اچھا ہوگا تو ایسا انسان زبردست بزنس کرنے والا ہوگا، صنعت اور تجارت میں بڑا کامیابی حاصل کرے گا، مادیت پسند ہوگا، معاملہ فہم ہوگا، اور کامیاب بزنس مین ہوگا. ایسے لوگ اگر جاب کریں گے، بزنس میں آئیں گے، تو دونوں صورتوں میں بہت زیادہ ترقی کریں گے، اور اللہ تعالیٰ ان کو بہت زیادہ کامیابیاں دے گا. لیکن اگر یہی پور بہت چھوٹا ہوگا تو بزنس کی سوجھ بوجھ کوئی نہیں ہوگی، دلی طور پر بڑا تنگ ذہن کا ہوگا، یعنی کہ شک کرنے والا، شکی وہمی انسان ہوگا، اور قابل اعتبار نہیں ہوگا. اور اسی طرح اگر تیسرا پور بھی آپ کا بڑا بہترین ہے تو آپ فزیکلی اپنے بزنس کو، اپنی جاب پر بہت محنت کرنے والے انسان ہوں گے، اور زندگی میں آپ بہت زیادہ، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابیاں دے گا، اور زندگی میں آپ ترقی کریں گے، آگے بڑھیں گے، اور زندگی میں بہت زیادہ آپ کامیاب ہوں گے. اگر آپ کا تیسرا پور کامیاب ہوگا تو چاہے جاب ہوگی یا بزنس ہوگا، آپ اس میں بہت محنت کریں گے، کیونکہ یہ میں نے بتایا نا کہ یہ آپ کی لیگ کو کنٹرول کرتا ہے. تو یعنی کہ آپ فزیکلی اپنے بزنس میں کس قدر کامیاب ہوں گے، کس قدر بھاگ دوڑ کریں گے. تو یہ زبردست بھاگ دوڑ کریں گے، اور اللہ تعالیٰ ان کو کامیابیاں دے گا. تو فرینڈز، ابھی ان کا سارا میں نے ہاتھ ریڈ کرنا ہے. آج تو ان کا صرف میں نے انگوٹھا ریڈ کی ہے، ان 4 انگلیوں کو ریڈ کی ہے، اور 35 منٹ ہو گئے ہیں. اب میں بتائیں میں کیا کروں، آپ کو بھی نہیں پتا چلا ہوگا ٹائم کا. میرا نہیں خیال کہ آپ کو ٹائم گزرنے کا احساس بھی ہوا ہوگا کہ 35 منٹ ہو گئے آپ کو یہ ویڈیو دیکھتے ہوئے. اور یقیناً اگر آپ کو مزہ آیا تو پھر میرا حق بنتا ہے کہ آپ مجھے میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر بھی کریں، اور چینل کو بھی سبسکرائب کریں. اگر آپ پہلی دفعہ میرے چینل پہ آئے ہیں، انشاءاللہ تعالی اسی پام کو ہم نے ابھی مزید ریڈ کرنا ہے. اس کی یہ 2 حصوں میں اس کی ویڈیو مکمل ہوگی. پہلا حصہ آپ نے دیکھ لیا، اس میں ہم نے صرف انگوٹھا
और उंगलियों को डिस्कस किया है, और दूसरे हिस्से में इंशाल्लाह ताला इनका हम लेफ्ट हैंड भी रीड करेंगे, राइट हैंड भी रीड करेंगे, और पार्ट 2 में इनके दोनों हाथों की एक एक लाइन की डिटेल के साथ रीडिंग होगी। तो उम्मीद है कि आज की इस वीडियो में बिल्कुल आपको नई चीजें सीखने को मिली होंगी। अगर वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी है, मेरा समझाने का अंदाज आपको पसंद आया है, तो वीडियो को लाइक भी करें, और अगर आप पहली दफा मेरे चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें। और अगर आपको मजीद अगर आप ये चाहते हैं कि आपके वो दोस्त जो भी पामिस्ट्री सीख रहे हैं, तो अपने उन दोस्तों को भी ये मेरी वीडियो शेयर करें ताकि उनको मजा आएगा। क्योंकि इस तरह की वीडियो मेरा ख्याल है आपने देखा होगा कि अक्सर पामिस्ट लोग जो पाम रीडिंग करते हैं वो इस तरीके से उंगलियों के पोरों को इस तरीके से कोई भी डिफाइन नहीं करता। तो ठीक है, आज मैंने उंगलियों को डिटेल के साथ डिस्कस किया है ताकि हर बंदा जो इल्म पामिस्ट्री का स्टूडेंट है, और मेरे वो स्टूडेंट जो मुझसे बाकायदा 4 साल 5 साल 6 साल से जुड़े हुए हैं, उनके लिए ये वीडियो बहुत दिलचस्प होगी। आज उनको बहुत कुछ नई चीजें सीखने को मिली होंगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और बाकी इंशाल्लाह ताला पार्ट 2 भी इसका मैं हो सकता है आज अपलोड कर दूं, आज ना किया तो कल मैं लाजमी अपलोड कर दूंगा। इसी के साथ मैं अब आपसे इजाजत चाहता हूं। जिन लोगों ने अपना पाम रीड करवाना है वो मेरे इसी नंबर पे रब्ता करें। ये मैं आपको अपना नंबर बता देता हूं, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आप मेरे इसी नंबर पे रब्ता करें। अपने राइट हैंड की पिक्स भेजें, लेफ्ट हैंड की पिक्स भेजें, अपना नाम और डेट ऑफ बर्थ सेंड करें, तो फिर आपकी 12 खानों वाली कुंडली भी बनेगी, आपका लोशो पर चार्ट भी बनेगा, और आपको बड़ी डिटेल से आपका पाम रीड किया जाएगा। तो इसी के साथ मैं अब आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह ताला आपको खुश व खुरम रखे, अपनी हिफाजत में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह हाफ़िज़।